बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसा ऐलान किया है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उस ऐलान में एक ऐसी चीज़ है जिससे पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट आखिरी उम्मीद लगाए बैठी थी कि हम डोनाल्ड ट्रंप को कुछ ले दे के अपने साथ जो है उनको राज़ी कर लेंगे, अब वो इनकी उम्मीद टूट गई है। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के इस ऐलान पर सऊदी अरब को रात के 2 बजे एक अहम अनाउंसमेंट करनी पड़ी, वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके साथ साथ जो है डोनाल्ड ट्रंप ने एक और बड़ी अहम तैनाती की है जिसका पाकिस्तान की हुकूमत पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आया है। और उसके बाद नाज़रीन, इससे जो अगली खबर है, जनरल आसिम मुनीर साहब ने आज यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से तकरीब से खिताब करते हुए एक बयान दिया है। सबसे पहले मैं वही बयान आपके सामने रखता हूँ और फिर आप इस बयान को सुनकर आप इसके ऊपर क्या करेंगे, आप हंसेंगे, रोएंगे या क्या करेंगे। जब आप ये बयान सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। डोनाल्ड ट्रंप वाली खबर मैं बाद में आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले नाज़रीन, जनरल आसिम मुनीर साहब ने आज कश्मीर डे के मौके पर तकरीर करते हुए कहा कि कश्मीर को हम हर सूरत में आज़ाद करवाएंगे। इसके लिए हम 3 जंगें लड़ चुके हैं, 10 मजीद जंगें भी लड़नी पड़ी तो हम लड़ेंगे। अच्छा, दूसरे हिस्से में वो कहते हैं कि कश्मीरियों को हम इंटरनेट की सहूलत देंगे और इंटरनेट की तेज़ तरीन सहूलत देकर कश्मीरियों के रोज़गार में इजाफा करेंगे। अब नारी ये दिया है जनाब समुद्री साहब ने बयान। अब आप इस बयान पे क्या करेंगे, हंसेंगे, रोएंगे, धोएंगे, क्या करेंगे। नाज़रीन, जनरल बाजवा साहब पाकिस्तान के आर्मी चीफ, वो कश्मीर के मसले को हल करना चाहते थे। उन्होंने कहा था कि कश्मीर को छोड़ दें और इंडिया के साथ ताल्लुकात बना लें, और उन्होंने नरेंद्र मोदी को भी पाकिस्तान के दौरे पर बुला लिया था कि कश्मीर को हम रहने देते हैं। फिर उन्होंने कहा था कि हमारे जो टैंक हैं उनके अंदर पेट्रोल नहीं है, डीजल नहीं है, हमारे पास तो हिम्मत ही नहीं हिंदुस्तान से लड़ने की। ये कहा था जनरल बाजवा साहब ने। और जनरल आसिम मुनीर साहब कह रहे हैं कि हम 10 मजीद जंगें लड़ेंगे, पता नहीं वो कैसे जंगें लड़ेंगे। फिर दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से रैली निकालनी थी, एक प्रोग्राम था, उसके ऊपर पुलिस की भारी नफरी पहुंच गई, क्रैकडाउन किया, उन्हें रैली नहीं निकालने दी। तो अब आप कहते हैं कि हम कश्मीर के लिए 10 जंगें लड़ेंगे। पाकिस्तान में ये सूरत हाल है कि पाकिस्तान के अंदर कश्मीर के हक में, फ़लस्तीन के हक में आप रैली नहीं निकाल सकते, और अगर आप रैली निकाल देंगे तो आपको गिरफ्तार उठा लिया जाएगा। फिर हम किस मुंह से कहेंगे कि भारत कश्मीर के अंदर रियासी दहशतगर्दी कर रहा है, लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन कर रहा है, जब हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल है कि आपको बोलने की आज़ादी नहीं है, आप कश्मीर के हक में रैली नहीं निकाल सकते, तो फिर हम किस मुंह से ये बात कर रहे हैं। इससे हमारी मुनाफिकत वाज़े तौर पे ज़ाहिर होती है कि हम मुनाफिक हैं, हमने आज तक कश्मीर के मसले को सीरियस लिया ही नहीं। अब दूसरी जो बात आर्मी चीफ ने की, वो उन्होंने कहा कि हम कश्मीरी नौजवानों को इंटरनेट की सहूलत देंगे। अब नाज़रीन, इस बयान पर आप क्या कहेंगे। बड़ा हैरान कौन बयान है कि हम इस तरह के बयान दे रहे हैं कि हम कश्मीरियों को इंटरनेट की सहूलत देंगे। नाज़रीन, कश्मीरियों को हमने इंटरनेट की सहूलत तो चलो देंगे, पाकिस्तान में हमने क्या किया है। पाकिस्तान के नौजवानों से हमने इंटरनेट को छीन लिया, एक्स हमने बंद कर दिया, यूट्यूब का हमने स्लो कर दिया, कोई इंटरनेट का जो ऑनलाइन काम है वो नहीं हो पा रहा। आईटी का सेक्टर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। नौजवानों का बहुत बड़ा रोजगार जो इंटरनेट से जुड़ा हुआ था पाकिस्तान में, वो तबाह बर्बाद हो गया। इसके बाद आप कह रहे हैं कि हम कश्मीर में इंटरनेट की सहूलत देंगे। अगर इस तरह का इंटरनेट आपने कश्मीर में देना है तो फिर कश्मीरियों को क्या ज़रूरत है आपके इस इंटरनेट देने की। आप देखिए कि भारत ने क्या किया है, वहाँ पर उसने इंटरनेट की सहूलत दी हुई है, बहुत ज़्यादा सड़कें बनाई हैं, पूरे इंडिया के साथ कश्मीर को लिंक कर दिया है, और उसने बाकायदा तौर पर कश्मीर को अपना हिस्सा बना लिया है। और हम कह रहे हैं कि हम कश्मीरियों को इंटरनेट की सहूलत देंगे। ना जी, ये आप समझे कि इससे बड़ी मुनाफिकत नहीं है कि पाकिस्तान में इंटरनेट बंद है, कश्मीरियों को हम इंटरनेट देंगे। इससे बड़ी मुनाफिकत क्या होगी। इससे लगता है कि जिन्होंने कश्मीर आज़ाद कराना था वो सिर्फ और सिर्फ अवाम को झूठे लारे दे रहे हैं, क्योंकि अवाम जो है वो कश्मीरियों से मोहब्बत करती है, पाकिस्तान की अवाम, उनकी जज्बाती वाबस्तगी है उनके साथ।
تو صرف ان کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کی بات، حقیقت میں کچھ نہیں، کوئی کشمیر آزاد نہیں ہونا۔ اب ناظرین آتے ہیں امریکہ سے جو بڑی خبر۔ سب سے پہلے تو امریکی صدر نے ڈیرن بیٹی کو سیکریٹری آف ایکٹیو اسٹیٹ کا عہدہ دیا ہے، ان کے اوپر تعینات کیا ہے۔ ان کی تعیناتی کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا میں جو امریکی پالیسی ہیں وہ ان اپنے سفارت خانوں کے ذریعے امریکہ کی جو پالیسی ہے اس پر عمل درآمد کروائیں گی۔ اب ان کو جو لگایا گیا ہے یہ انتہائی اہمیت کے حامل ہے۔ یہ مطلب جو ڈیرن بیٹی ہیں یہ ان کا ایک نقطہ نظر ہے، اوپن نقطہ نظر انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ نے ہی عمران خان کی حکومت کو ختم کروایا تھا، یہ بات۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اور عمران خان ایک جیسے ہیں۔ عمران خان صاحب کے اوپر بھی سیاسی مقدمات بنائے گئے، ان کو الیکشن ہرانے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ تو جیت گیا لیکن عمران خان کو ہرایا گیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی زندگی کو خطرہ بھی ہے، اس طرح کا وہ خیالات کا اظہار پہلے کر چکے ہیں۔ تو اب ان کی تعیناتی سے بھی یہ ہوگا کہ ایک اور بندہ جو اسے سفارت خانوں کو ڈائریکشن دے گا تو پاکستان میں بھی وہ ڈائریکشن دے گا اس چیز کی۔ اس کے بعد ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا اہم اعلان کیا، نیتن یاہو سے ان کی ملاقات ہوئی۔ ویسے تو نریندر مودی سے بھی ملاقات ہوئی لیکن نیتن یاہو سے جو ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر جو ڈونلڈ ٹرمپ نے بات کی ہے نا، اس بات نے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ اگرچہ یہ مسلم دنیا کے لیے بہت ہی خطرناک خبر ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ غزہ کی پٹی میں سے جتنے بھی فلسطینی ہیں ہم ان سب کو وہاں سے نکال دیں گے اور نکال کے انہیں مصر یا دوسرے ممالک میں پناہ گزین بنا دیا جائے گا، اور اسرائیل جو ہے اس کو اس رقبے کی ضرورت ہے، لہذا غزہ کی پوری جو پٹی ہے وہ اسرائیل کو دے دی جائے گی، تو فلسطین کی ریاست کو ہم صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ اب ناظرین اس کے بعد سعودی عرب کو رات کے 2 بجے بیان دینا پڑا کہ سعودی عرب اس قسم کے کسی حل کی حمایت نہیں کرے گا۔ سعودی عرب اسرائیل کو تب تسلیم کرے گا جب 2 ریاستی فارمولہ، یعنی ایک فلسطین کی آزاد ریاست اور اسرائیل کی آزاد ریاست ہو۔ اب ناظرین صورت حال یہ پیدا ہوئی ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو یہاں کی حکومت ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی، وہ سعودی عرب سے رابطہ کر رہی تھی کہ آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس بات پر راضی کریں کہ وہ ہمارے اوپر عمران خان کی رہائی کے لیے پریشر نہ ڈالیں، ہم جو ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ یعنی سعودی عرب کو کہا گیا آپ بھی کہیں اور ہم بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ آپ ناظرین صورت حال یہ ڈیولپ ہوئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ تو فلسطین کی ریاست کو سرے سے مان ہی نہیں رہا، وہ کسی صورت یعنی نہیں چاہ رہا کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرے، وہ تو فلسطینیوں کو وہاں سے نکالنے پر تلا ہوا ہے۔ تو جب سعودی عرب اس بات کو اور نہ ہی پاکستان کی جو جتنے بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اسرائیل کو تو تسلیم یہ شاید کر لیں، لیکن اس چیز کی انہیں اجازت نہیں ملے گی کہ یہ فلسطینی ریاست کا ہی خاتمہ کر دے بالکل۔ اب کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو تو پہلے پوچھنا تھا نا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ آپ مجھے کیا دیں گے، انہوں نے کہنا تھا ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے، تو اب اسرائیل کو تسلیم کرنے کی جو بات ہی ختم ہو گئی، وہ تو فلسطین کی ریاست کوئی نہیں مان رہا۔ پاکستان کا یا سعودی عرب کا تو یہ سٹانس ہے کہ 2 ریاستی ہوں، ایک اسرائیل اور ایک فلسطین۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ تو فلسطین والی بات پہ نہیں آ رہا، تو اب ان کی یہ والی بات بھی بالکل ختم ہو گئی ہے۔ اب اگر ڈونلڈ ٹرمپ کا پریشر آیا تو ان کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے ان کے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آگے لیٹ جائے، کیونکہ یہ پہلے بھی پاکستان کی جو حکومت ہے وہ امریکہ کے آگے لیٹتی رہی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔